बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन मोहतरम, आज हम आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प वीडियो लेकर आए हैं, जिसको देखने के बाद आपको आपके बहुत से सवालात के जवाबात मिलेंगे। आप सब जानते होंगे कि दुनिया में एक ऐसा परिंदा भी पाया जाता है जिससे लोग नहुसत और मुसीबत की इलामत समझते हैं। इस परिंदे को उल्लू के नाम से जाना जाता है। कुछ लोग इसे घर में परेशानी लाने वाला परिंदा भी कहते हैं। बाज़ लोग तो ये तक समझते हैं कि जिस घर में यह परिंदा बोले या जिस घर में ये परिंदा आना शुरू कर दे, इस घर में बहुत सी मुसीबतें आने वाली होती हैं। नाजरीन मोहतरम, आज के दिमागों में भी ऐसे कई सवालात आते होंगे कि ये परिंदा हमेशा वीरान जगहों पर ही क्यों रहता है। आखिर ये परिंदा सबको छोड़कर वीरानों में रहना क्यों पसंद करता है, या ये कि करबला के दिन इस परिंदे ने क्या देखा था। इन तमाम सवालात के जवाबात के मुतालिक हम आपके साथ इस वीडियो में मुकम्मल मालूमात शेयर करेंगे। लिहाजा इस वीडियो को मुकम्मल जरूर देखें ताकि आपको आपके सवालात के जवाबात मिल सके। नाजरीन, आपने कभी ना कभी अपनी जिंदगी में उल्लू को जरूर देखा होगा। आपने ये भी महसूस किया होगा कि ये परिंदा हमेशा उदास और वीरानों में भी क्यों रहता है। नाजरीन मोहतरम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने भी एक मर्तबा उल्लू से गुफ्तगू की थी, और इस गुफ्तगू के बाद उल्लू को एक बहुत ही अहम खिताब भी दिया गया था। सबसे पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उल्लू के दरमियान होने वाली बातचीत के बारे में हम आपको बताते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये ताकत अता फरमाई थी कि वो किसी भी कीड़े मकोड़े या जानवर से बातचीत कर सकते थे। एक मर्तबा एक उल्लू हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुजूर हाजिर होता है और इन्हें सलाम अर्ज करता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इसके सलाम का जवाब देते हैं और फिर इससे सवाल करते हैं कि तुम खेत में पैदा होने वाली चीजें क्यों नहीं खाते। उल्लू जवाब में कहता है कि मैं अनाज इसलिए नहीं खाता क्योंकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इसी वजह से जन्नत से निकाला गया था कि इन्होंने अनाज खाया था, इसीलिए मैंने अनाज खाना छोड़ दिया है। फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उल्लू से पूछते हैं कि तुम पानी क्यों नहीं पीते। इस पर उल्लू जवाब देता है कि ये वही पानी है जिसमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को गर्क किया गया था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फिर उल्लू से पूछते हैं कि तुम दिन में क्यों नहीं निकलते। उल्लू कहता है कि दिन के वक्त एक इंसान दूसरे इंसान पर जुल्म करता है, दूसरों का एहसास नहीं करता, इसलिए मैं दिन को नहीं निकलता। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक और सवाल करते हैं कि जब तुम वीराने में बैठे होते हो तो अकेले में क्या सोचते हो। इस पर उल्लू जवाब देता है कि जब मैं वीराने में बैठा होता हूँ तो मैं ये सोचता हूँ कि कहाँ गए वो तमाम लोग जो ऐशो अशरत की जिंदगी गुजारते थे, जिनको लगता था कि ये सब हमेशा रहेगा, जो खुद के जैसा किसी को नहीं समझते थे। आज इन तमाम लोगों का नामो निशान भी नहीं मिलेगा। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उल्लू के साथ बातचीत के बाद फरमाया कि उल्लू इंसान से बहुत मोहब्बत करने वाला परिंदा है। मैंने किसी परिंदे में इंसानों के लिए इतनी ज्यादा मोहब्बत और हमदर्दी नहीं देखी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में उल्लू इंसानों के दरमियान में ही रहते थे। ये परिंदे लोगों के घरों में घोंसले बनाते थे और इंसानी आबादियों में दिखाई देते थे। जब भी कोई इंसान खाना खा रहा होता था तो उल्लू इसके करीब आ जाते थे। इंसान इनको थोड़ा सा खाना दे दिया करता था, जो वो खा कर वहाँ से चले जाते थे। हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हु इस बात की तस्दीक करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने तक उल्लू इंसानों के साथ रहा करते थे। नाजरीन मोहतरम, एक मर्तबा एक शख्स हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और इनसे दरियाफ्त किया कि उल्लू हमेशा सुनसान जगहों पर क्यों रहता है और ये हमेशा उदास क्यों दिखाई देता है। हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐ शख्स, तू आज इस परिंदे को देख रहा है, लेकिन ये हमेशा से ऐसा नहीं था। उल्लू पहले न सुनसान जगहों पर रहता था और न ही उदास होता था। हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इस शख्स को बताया। जब इसने सुना
کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کربلا کے میدان میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ رکے ہوئے ہیں تو یہ اسی رات کو کربلا پہنچ گیا۔ اس نے حضرت امام علیہ السلام سے پوچھا کہ میرے لیے کیا حکم ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ اے پرندے تو یہاں سے چلا جا، کیونکہ کل جو کچھ ہونے والا ہے وہ تمہارے لیے دیکھنا مشکل ہوگا۔ الو نے ضد کی کہ وہ یہاں سے نہیں جائے گا۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، اگر تم جانا نہیں چاہتے تو تم رک جاؤ۔ اگلے دن الو نے کربلا کا پورا واقعہ اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ یزید نے امام حسین علیہ السلام کا سر مبارک ان کے بدن سے جدا کیا۔ امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہوا، یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد الو ہمیشہ کے لیے اداس ہو گیا۔ تب سے یہ پرندہ انسانوں سے نفرت اور ڈرنے لگا ہے۔ یہ رات کے وقت اندھیرے میں گھومتا ہے اور جیسے ہی صبح ہوتی ہے انسانوں سے بچنے کے لیے واپس لوٹ جاتا ہے۔ کچھ لوگ الو کو منحوس سمجھتے ہیں، لیکن انہیں معلوم نہیں کہ یہ پرندہ کس وجہ سے اداس ہے۔ الو کا بولنا ایک جاہلانہ سوچ کی بنا پر منحوس سمجھا جاتا ہے، جبکہ یہ پرندہ تو خود انسانوں سے ڈرتا پھرتا ہے اور انسانوں کو دیکھتے ہی فوراً اڑ جاتا ہے۔ لہذا الو کو منحوس سمجھنا سراسر غلط ہے۔ یہ بیچارہ پرندہ کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا اور نہ ہی کسی کے لیے بدقسمتی لاتا ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ دنیا میں الو کی 205 اقسام پائی جاتی ہیں، مگر ان کو 2 بڑے گروپوں میں تقسیم کیا گیا ہے: بارانی الو اور عام الو۔ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ کیڑے مکوڑے انسانوں کے ساتھ کھیتوں کے بھی دشمن ہیں، مگر الو ان کو کھا کر کروڑوں کا اناج بچاتے ہیں۔ اس طرح الو انسان کے دوست کہلاتے ہیں، کیونکہ یہ انسانوں کی مالی مدد کرتے ہیں۔ الو کی عمر عام طور پر تقریباً 12 سال ہوتی ہے۔ یہ اپنے گھونسلے درختوں میں یا ویران جگہوں پر بناتے ہیں۔ کبھی کبھی کنویں کی ویرانی میں بھی اپنے گھونسلے بنا لیتے ہیں۔ ایک غلط بات جو الو کے بارے میں کہی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ الو کی طرح دیدے دکھا رہے ہو، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ الو اپنی آنکھوں کو حرکت نہیں دے سکتا اور صرف سیدھا ہی دیکھ سکتا ہے۔ اس کی گردن البتہ چاروں طرف گھوم جاتی ہے۔ الو کے پروں کی بناوٹ بہت ہلکی اور نرم ہوتی ہے، اس لیے جب الو اڑتا ہے تو اس کے پروں کی کوئی آواز نہیں ہوتی۔ ناظرین محترم، الو کے متعلق مختلف علاقوں میں مختلف عقائد پائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر برطانیہ میں الو کے بولنے یا رونے کی آواز کو منحوس سمجھا جاتا ہے، جبکہ جنوبی افریقہ میں الو کی آواز کو موت کی علامت مانا جاتا ہے۔ کینیڈا میں اگر 3 دن تک الو بولتا رہے تو اسے کسی کی موت کا اشارہ سمجھا جاتا ہے۔ چین میں الو کو دیکھنا پڑوسی کی موت کی نشانی ہے، جبکہ ایران میں الو کی اچھی آواز کو خوشی اور رونے والی آواز کو بری خبر سمجھا جاتا ہے۔ ترکی میں بھی الو کو منحوس مانا جاتا ہے، مگر سفید الو کو خوش قسمتی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ ہندوستان میں الو کا گھر پر بولنا اچھا نہیں سمجھا جاتا، مگر دیوالی کے موقع پر جادو ٹونے کے خاتمے کے لیے الو کی قربانی دی جاتی ہے۔ ناظرین محترم، آج کی ویڈیو سے ہم نے یہ جانا کہ الو ایک منفرد اور مفید پرندہ ہے جو نہ صرف کھیتوں کی حفاظت کرتا ہے بلکہ انسانوں کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے معاشرتی اور مذہبی عقائد کو درست طریقے سے سمجھنے اور پھیلانے کی ضرورت ہے تاکہ ہم کسی بھی جاندار کو غلط فہمیوں کی بنا پر نقصان نہ پہنچائیں۔ الو کی مثال ہمیں سکھاتی ہے کہ کسی بھی مخلوق کے بارے میں بلا تحقیق غلط رائے قائم نہ کریں اور ہر جاندار کا احترام کریں۔ ناظرین محترم، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو بہت سی معلومات ملی ہوں گی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح علم عطا فرمائے اور ہمیں ہر قسم کی جہالت سے محفوظ رکھے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لوگوں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ مزید معلوماتی اور اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل روشن واقعات کو سبسکرائب کریں۔ ہم جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔